ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों और ईरान की तरफ से जवाबी कार्रवाई में जहां एक तरफ ईरान, इसराइल और खित्ते के दूसरे ममालिक को होने वाले बराह रास्त नुकसानात वाज़ेह हैं, वहीं दूसरी तरफ हर रोज़ ख़बरों में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ या आबनाए हॉर्मुज़ का जिक्र और इसकी वजह से ख़ास तौर पर खलीजी ममालिक को मगर मजमूई तौर पर आलमी सतह पर होने वाले नुकसान की बातें भी सामने आ रही हैं। 28 फरवरी को अमेरिका और इसराइल की तरफ से ईरान पर बड़े पैमाने पर किए जाने वाले हमलों के बाद ईरान ने आबनाए हॉर्मुज़ से गुजरने वाले तमाम बहरी जहाज़ों पर पाबंदी का ऐलान किया। ये पाबंदी अब भी मौजूद है। हाँ, ईरान ने अब ये कहा है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के अलावा सबके लिए खुली है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ एक नहायत ही अहम आबी गुजरगाह है जिसमें से दुनिया की ऑयल शिपमेंट्स का 5वां हिस्सा गुजरता है, यानी ये एक क्रिटिकल ट्रांजिट चोक पॉइंट या बॉटलनेक है। ये वाहिद स्ट्रेट आलमी इकोनॉमी पर शदीद, दूर रस और गैर मुतवक्के असरात डालने की सलाहियत रखती है। दूसरी तरफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने यूरोपीय इत्तेहादियों से फ्रस्ट्रेशन का इजहार किया है, जिन्होंने आबनाए हॉर्मुज़ को खोलने के लिए अमरीका और इसराइल के साथ मिलकर कार्रवाई करने से इनकार किया है। I think NATO's making a very foolish mistake, and I've long said that, I wonder whether or not NATO would ever be there for us. So this was a great test. Because we don't need them, but they should have been there. इस तनाजुर में आज से अगले दिन में आबनाए हॉर्मुज़ की स्ट्रेटेजिक अहमियत को समझने की कोशिश करेंगे और इसके साथ साथ एक दो अहम सवालों का जवाब देने की कोशिश भी करेंगे। आबनाए हॉर्मुज़ को कौन कंट्रोल करता है और क्या इसे पूरी तरह बंद किया जा सकता है, और जंग जारी रहने और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के बंद रहने की मुआशी और सियासी कीमत क्या हो सकती है। आइए सबसे पहले ये देखते हैं कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ क्या है, कहाँ है और कितनी अहमियत रखती है। आबनाए हॉर्मुज़ पानी की एक पतली पट्टी है जिसे मैरीटाइम शिपिंग के लिए दुनिया की दूसरी बड़ी आबी गुजरगाह कहा जाता है। ये ईरान, मुत्तहिदा अरब इमारात और ओमान के दरमियान वाक़ है। अपने सबसे पतले हिस्से पर इसकी चौड़ाई तकरीबन 21 मील है और यहाँ से ईरान के अलावा इराक, कुवैत, कतर, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात का तेल, गैस और दीगर पेट्रोलियम मसनूआत सप्लाई की जाती हैं। आम हालात में रोज़ाना इस गुजरगाह से 40 से 60 के दरमियान टैंकर गुजरते हैं। अमरीकी एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन EIA के अंदाज़ों के मुताबिक 2025 में यहाँ से 20 मिलियन बैरल तेल रोज़ाना ले जाया गया, जिसका तखमीना सालाना तौर पर $600 अरब के करीब बनता है। यहीं से लिक्विफाइड गैस LPG भी भेजी जाती है, जो कि पूरी दुनिया की LPG का 5वां हिस्सा है और जिसे कतर सप्लाई करता है। चीन और इंडिया इस रास्ते से गुजरने वाले ईरानी तेल के सबसे बड़े खरीदार हैं। ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों ने इंडियन ओशन या बुहिरे हिंद को एक मेजर बहरी तसादुम का मैदान जंग बना दिया है। 2 मार्च को ईरान ने ऐलान किया कि अमरीकी और इसराइली हमलों के जवाब में ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद कर रहा है। 4 मार्च को एक अमरीकी आबदोज ने श्रीलंका के साहिल के करीब एक ईरानी बहरी जहाज़ पर हमला करके उसे गर्क कर दिया। ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों के बाद से अब तक खलीजी पानियों में कम से कम 18 वेसल्स पर हमला किया गया है। ऑफ कोर्स अमेरिका का दावा है कि उसने ईरान की बहरिया को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया है, लेकिन इसके बावजूद आबनाए हॉर्मुज़ अब भी बंद है। यानी एक तरफ अगर माहिरीन ये कहते हैं कि ईरान के पास इस गुजरगाह को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल करने की ताकत और सलाहियत बाकी नहीं रही, दूसरी तरफ ये बात भी सच साबित हो रही है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में ईरान की स्ट्रैटेजी का महवर उसकी बहरी ताकत या कंट्रोल नहीं है। अगर ईरान साहिल से ड्रोन और मिसाइल हमले कर सकता है तो वो मौसर तरीके से इस गुजरगाह में शिपिंग पर खलल डाल सकता है। यहाँ जो सवाल जहन में आता है वो ये है कि ईरान आखिर कब तक इस गुजरगाह को इस तरह बंद रख सकता है। मैंने इस बारे में इस्लामाबाद में सिक्योरिटी अमूर के तज्ज़ियाकार उमर फारूक से बात की। मेरा ख्याल है अभी तक कोई प्रेडिक्शन मेरे सामने नहीं आई, मैंने नहीं देखी कि ईरानियंस कितने अरसे तक बंद कर सकेंगे। लेकिन एक बात जो है प्रेडिक्शन बार बार आ रही है, वो ये है, इंटरनेशनल मिलिट्री एक्सपर्ट ये प्रेडिक्शन कर रहे हैं कि अगर ये 2 से 3 महीने तक बंद रही तो आप किसी किस्म की भी मिलिट्री इंटरवेंशन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। वो मिलिट्री इंटरवेंशन अमेरिकन की तरफ से भी हो सकती है,
وہ ملٹری انٹرونشن گلف کنٹریز کی اور ایران کی ڈائریکٹ کنفرنٹیشن بھی ہو سکتی ہے، بلکہ ایسی صورتحال بھی بن سکتی ہے کہ یورپین کنٹریز جو ابھی تک پریزیڈنٹ ٹرمپ کی کال پہ ڈکلائن کر رہے ہیں، ریجیکٹ کر رہے ہیں کہ ہم بالکل آپ کی طرف سے جنگ میں حصہ نہیں لیں گے، لیکن ان کی اکانومیز اتنی بری طرح ہٹ ہونے جا رہی ہیں 1-2 مہینے یا 3 مہینے میں کہ وہ بھی انٹروین کر سکتے۔ اچھا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے ایران پر جو حملہ کیا تھا اس سے پہلے انہوں نے اس بارے میں سوچا ہوگا کہ ایران ہو سکتا ہے اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کر دے یا جو نیبرنگ کنٹریز ہیں ان پر اس طرح کے حملے کرے؟ کیا انہوں نے یہ سب کچھ کنسیڈریشن میں نہیں لیا تھا؟ میرا خیال ہے اسرائیل کا تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ اس طرح کی وار، مطلب دے آر ناٹ اے ورلڈ پاور، ان کی ذمہ داری نہیں ہے، انہوں نے کبھی یہ ذمہ داری قبول نہیں کی کہ وہ دنیا کا آئل فلوز جو ہے وہ برقرار رکھنا ان کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ امریکنز یہ ذمہ داری ہمیشہ لیتے رہے ہیں کہ ویسٹرن یورپ کو اور جاپان کو، کوریا کو، انڈیا کو آئل کا فلو، جو فری ورلڈ کو آئل کا فلو کولڈ وار کے زمانے سے وہ یہ ذمہ داری اپنے اوپر لیتے رہے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو سٹیٹمنٹس ہیں ان سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بالکل یہ فیکٹر نہیں کنسیڈر کیا تھا کہ ایرانینز اس بری طرح اسٹریٹ آف ہارموز کو بند کریں گے۔ اچھا، یہ جو اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کیا جانا، اس کا گلوبل اکانومیز پر، توانائی کی جو تجارت ہے اس پر کس طرح کا امپیکٹ پڑ رہا ہے؟ کیا معنی رکھتی ہے اس کے لیے؟ اگر یہ ویسٹرن یورپ کو 2 مہینے یا 3 مہینے تک آئل نہیں ملتا، سپلائی رکتی ہے اسٹریٹ آف ہرموز سے، تو آپ یقین سے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ ویسٹرن یورپ کی اکانومی جو ہے وہ ریسیشن میں چلی جائے گی، بلکہ بہت سے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بہت ہائی انفلیشن اور نیگیٹو گروتھ میں چلی جائے گی۔ 1991 میں ہونے والی خلیجی جنگ کے بعد پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ اتنے زیادہ عرب ممالک امریکہ اور اسرائیل کی ایران پر کی جانے والی جنگ سے براہ راست متاثر ہوئے ہیں۔ اس مرتبہ جب ایران پر جنگ مسلط کی گئی تو اس نے اسرائیل پر حملے تو کیے ہی، لیکن ساتھ یہ بھی کہا کہ وہ خطے میں موجود امریکی اڈوں اور ایسٹس پر بھی حملے کرے گا، اور پھر متحدہ عرب امارات، کویت، بحرین، قطر اور سعودی عرب پر حملے شروع ہو گئے جو آج تک جاری ہیں۔ یہاں تک کہ متحدہ عرب امارات پر تو 2000 سے زیادہ بم اور ڈرون حملے ہو چکے ہیں۔ ان حملوں کی وجہ سے بھی ان ممالک کی طرف سے آبنائے ہرمز کے ذریعے لے جانے والی تیل اور گیس کی سپلائی بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ روز بروز اس جنگ کی معاشی قیمت واضح ہوتی جا رہی ہے۔ بلومبرگ نیوز کے اندازوں کے مطابق اگر آبنائے ہرمز 2 ماہ کے قریب بند رہتی ہے تو قطر اور کویت کا GDP 14% تک کم ہو سکتا ہے۔ ایسے ہی سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی معیشت کو متبادل ایکسپورٹ روٹس کے باوجود 3 سے 5% گراوٹ کا سامنا ہے۔ جیسا کہ ہم پہلے کہہ چکے ہیں، اسٹریٹ آف ہارمز خلیجی ممالک کے انرجی ایکسپورٹس کے لیے نہایت ہی اہم روٹ ہے۔ ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں اور پھر ایران کی طرف سے اس گزرگاہ کو بند کرنے کے بعد تیل کی قیمتوں میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ برینٹ کروڈ، جو کہ عالمی سطح پر تیل کی تجارت کے لیے استعمال کیا جانے والا بین الاقوامی بینچ مارک ہے، کچھ دن پہلے $106 فی بیرل تک چلا گیا۔ یہ جنگ کے آغاز سے پہلے $65 فی بیرل تھا، اور اس کے اثرات آلریڈی دنیا بھر میں نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ پاکستان سمیت کچھ ممالک نے تعلیمی ادارے بند کیے ہیں، چھٹیوں اور آن لائن کلاسز کا اعلان کیا ہے، ورکنگ ویک کو چھوٹا کر دیا ہے اور کچھ توانائی کی ریشننگ کر رہے ہیں۔ یورپ میں گیس کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں۔ جیسا کہ ہم نے پہلے کہا، امریکہ، اسرائیل اور ان کے اتحادیوں کے لیے تو یہ گزرگاہ بند ہے، لیکن ایران نے کچھ ممالک کے جہازوں کو گزرنے کی اجازت دی ہے اور کچھ بظاہر اس بارے میں ایران کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں۔ تو اس وقت آبنائے ہرمز میں کتنے جہاز پھنسے ہوئے ہیں اور کیا اسٹریٹ آف ہرمز کے کوئی متبادل روٹس ہیں؟ میں نے اس بارے میں لاہور میں انرجی ایکسپرٹ اسامہ رضوی سے بات کی۔
देखिए, इसको समझने की ज़रूरत है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़ कोई एक इस तरह की राहदारी नहीं कि जिसके कोई दरवाजे हम बंद कर सकें। इट्स अ सी पैच, तो उसके अंदर तो कोई जहाज़ नहीं फंसे हुए, बट उसके अराउंड वेस्ट ईस्ट हम क्या कह सकते हैं, कोई 3,200 के करीब जहाज़ इस वक्त वहाँ स्ट्रैंडेड हैं। और वो कुछ उनमें से कुछ जो जहाज़ है, जैसे अभी रिसेंटली पाकिस्तान का भी एक टैंकर था, वो एक्स्ट्रा पे करके या कुछ डिप्लोमेटिक अंडरस्टैंडिंग के साथ मूव कर भी रहे हैं। बट ट्रैफिक इस वक्त 95% डाउन है कंपेयर टू बिफोर 28 Feb। दूसरा क्वेश्चन ये कि क्या इसके ऑल्टरनेटिव्स हैं कि नहीं, बिल्कुल हैं। एक है ईस्ट वेस्ट पाइपलाइन सऊदी अरेबिया की, जो कि ऑयल लेके जाती है ऑल द वे टू द पोर्ट ऑफ याम्बू। और इस वक्त अभी बड़ा, जिस वक्त हम बात कर रहे हैं, बड़ा चल रहा है कि क्या उस पोर्ट पे लोडिंग्स हो रही हैं या नहीं हो रही, क्योंकि ड्रोन थ्रेट्स की वजह से और रीसेंट जो रास लफन के ऊपर स्ट्राइक्स हुई हैं उसकी वजह से काफ़ी जगहों पे फोर्स मेजोर भी डिक्लेयर हुआ है। दूसरा एक रूट है एडनॉक की, अबू धाबी की कंपनी की अपनी एक पाइपलाइन भी है। बट वो दोनों अगर हम मिला भी लें तो जो वॉल्यूम्स बनती हैं वो बिल्कुल भी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज से गुजरने वाली वॉल्यूम्स, जो कि 20 मिलियन बैरल्स पर डे है, उसको पूरा नहीं करती। ये कहीं ना कहीं 10 से 12 मिलियन बैरल्स पर डे अमाउंट बनती है, अगर ऑल्टरनेटिव्स को यूज़ किया जाए भी तो। हमें थोड़ा सा एक सेंस दें कि ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़ है ये कितना मसरूफ़ सप्लाई रूट है, और जो ग्लोबल इकोनॉमीज़ हैं, आलमी मईशत है, उसका कितना हिस्सा इस पर मुनहसर है। अगर हम एक मोहतात अंदाज़ा भी लगाएं, कंजर्वेटिव एस्टिमेट लगाएं, तो कोई 144-150 शिप्स डेली यहाँ से गुजरती हैं, जो कि माहाना थोड़ा रिड्यूस करके 3,500 बनती हैं। सालाना 40 से 45,000 तक यहाँ से जो शिप्स हैं उनका गुजर होता है। एक और चीज़ जिसके ऊपर लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देते और देना चाहिए, वो ग्लोबल फर्टिलाइजर्स का गुजर है। 1/3 ऑफ द ग्लोबल फर्टिलाइजर्स पासिस थ्रू दिस स्ट्रेट। तो लिहाजा अगर आप इसका अंदाज़ा लगाना चाहेंगे कि इसके इकोनॉमिक इम्पैक्ट्स क्या हैं, कौन कौन से ममालिक होंगे, तो उसका एक सिंपल आंसर ये बनेगा कि पूरी दुनिया इससे इम्पैक्ट करेगी। अगर आप हमें थोड़ी वजाहत से बता दें कि वो कौन से ममालिक हैं जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़ के ज़रिए ज़्यादातर तेल और गैस इंपोर्ट करते हैं। देखें, इसमें सबसे जो बड़ी वॉल्यूम्स जाती हैं वो चाइना की है, जापान की है, साउथ कोरिया की है। चाइना इस पूरी जंग से बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता अगर उसने 1.5 अरब बैरल्स के इन्वेंट्रीज बिल्ड ना की होती। 35 से 40% जो चाइना की एनर्जी है वो इधर से आती है। सिमिलरली एलएनजी के लिए पाकिस्तान जैसा मुल्क, जिसके 90% एलएनजी सिर्फ कतर से आती है और जिसका आउटलेट ये है, बहुत ज़्यादा इसके ऊपर इम्पैक्ट करता है। इंडिया की 45 से 50% एलएनजी इधर से आती है। बांग्लादेश की 80 to 90% सिमिलरली इस स्ट्रेट के ऊपर, इस राहदारी के ऊपर डिपेंडेंस है। और मैं आपसे ये भी पूछना चाह रही थी कि ये जो इस वक्त अब सूरत हाल है, ईरान पर हमला हुआ और जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़ की बंदिश है, उसके बाद खुराक के बहरान की भी बातें हो रही हैं, वो भी इसी के साथ लिंक्ड है? जी जी जी, जैसे हमने अभी बात की कि फर्टिलाइजर्स का एक 1/3 हिस्सा इधर से गुजरता है मिडल ईस्ट से ही। मिडल ईस्ट में इस वक्त ऑलरेडी कोई 40 से 45% यूरिया की प्राइसेस बढ़ चुकी हैं। पूरी दुनिया में भी हम देखें तो 27 से 30% इंक्रीज आ चुका है। पाकिस्तान जैसे ममालिक और इसके अलावा भी काफ़ी साउथ एशियन कंट्रीज जो कि उन टॉप 10 मोस्ट वनरेबल कंट्रीज में आते हैं, अगर ग्लोबली प्राइसेस बढ़ती हैं तो इनसे ज़्यादा बहुत बुरा इम्पैक्ट आ सकता है। इवन मंडी से जो सब्जियां आएंगी, जो अशिया आएंगी खाने पीने की, और जब वो मार्केट पहुंचेंगी वो किसी ट्रक पे आएंगी, किसी गाड़ी पे आएंगी, वो भी ज़्यादा कॉस्ट ऐड होगी। लिहाजा इसका जो इम्पैक्ट है, एक तो फर्टिलाइजर की प्राइस बढ़ने पे, यूरिया की प्राइस बढ़ने पे आएगा डायरेक्टली। दूसरा इनडायरेक्ट फ्यूल की प्राइस बढ़ने से, पेट्रोल प्राइस बढ़ने से भी आएगा। देखिए, ट्रंप ने इसराइल के साथ मिलकर ईरान के खिलाफ एक ऐसी जंग का आगाज किया है जिसका कई सियासी और सिक्योरिटी माहिरीन, खुद अमरीकी महकमे दिफा के मुताबिक कोई जवाब नहीं था। खबररसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक अमरीकी महकमे दिफा या पेंटागन के एहलकारों ने अमरीकी कांग्रेस को दी गई क्लोज डोर ब्रीफिंग में कहा कि अमरीका के पास ऐसी कोई इत्तलात या इंटेलिजेंस नहीं थी कि ईरान अमरीका पर हमला करने वाला है। और जहां तक ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम का सवाल है, तो अक़वाम मुत्तहिदा समेत दीगर माहिरीन कह चुके हैं कि ईरान की तरफ से कोई फौरी जौहरी खतरा भी नहीं था। सदर ट्रंप के नाक़िदीन और ख़ुद उनकी इंतज़ामिया के अंदर से इस तरह की बातें भी हो रही हैं कि ये दरअसल इसराइल की जंग थी जब अमरीका लड़ रहा है। खैर, ये कहना गलत नहीं होगा कि ईरान पर यह जंग सदर ट्रंप की बाकी तमाम फॉरेन पॉलिसी तरजीहात पर हावी आ चुकी है। इसकी एक बड़ी वजह तेल की आलमी सप्लाई में खलल और इसकी वजह से दुनिया भर में तेल और गैस की कीमतें हैं, और इसका असर ऑलरेडी नज़र आना शुरू हो गया है। मोटर क्लब AA के मुताबिक अमेरिका में गाड़ियों के इस्तेमाल के लिए रेगुलर तेल की औसतन कीमत, जो जंग से पहले $2.98 थी, बुध तक बढ़कर $3.84 हो चुकी थी। यहाँ ये याद रखना भी ज़रूरी है कि अमेरिका में सदर ट्रंप की अप्रूवल रेटिंग ऑलरेडी कम हो रही है।
The American people do not want an endless war. The administration doesn't seem to know what it's doing. اگر ایران کے ساتھ یہ جنگ زیادہ لمبی چلتی ہے اور اس کے اثرات کاسٹ آف لیونگ اور مہنگائی سے پہلے سے پریشان امریکی شہریوں کے لیے واضح ہو جاتے ہیں تو صدر ٹرمپ کے لیے مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے. تو جس طرح فی الحال ایران بظاہر آبنائے ہرمز کو ڈومینیٹ کر رہا ہے، اس صورت میں صدر ٹرمپ کے پاس کیا آپشنز رہ جاتے ہیں؟ بہت زیادہ آپشنز نہیں ہیں ٹرمپ صاحب کے پاس، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دنیا کے تقریباً تمام ممالک جو ان کے سارے الائز تھے انہوں نے ہاتھ اٹھا دیے، اور اکثر لوگ اب بہت اوپنلی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انلیگل جنگ آپ نے شروع کی تھی. لوگ یہ ضرور مانتے ہیں کہ ہرمز کو جو بندش کی ہے ایران نے وہ بھی غیر قانونی ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وہ یہ بھی تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ جنگ ہی انلیگل تھی. ایران وہ ایران نہیں رہے گا اس تباہی کے بعد جو 28 فروری کو تھا، لیکن اس کا مطلب یہ بھی ہوگا کہ سوائے بات چیت کے، سوائے گیو ان کرنے کے، there is no other way کہ یہ جنگ رک سکے. ایرانینز بالکل ایڈمنٹ ہیں، وہ اس بات پہ اڑے ہوئے ہیں کہ وہ چاہے کچھ بھی اس کی قیمت ادا کرنی پڑے وہ قیمت ادا کریں گے. اس لیے اب ٹرمپ صاحب کے پاس بھی سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں ہے کہ کوئی گفت و شنید کا راستہ نکالیں. اور صدر ٹرمپ کی مشکلات کا ایک پہلو امریکہ کے یورپی اتحادیوں کے ساتھ ان کی بڑھتی ہوئی جھنجھلاہٹ یا فرسٹریشن بھی ہے. آبنائے ہرمز کے معاملے پر امریکہ چاہتا ہے کہ یورپی ممالک امریکہ کے ساتھ مل کر اس گزرگاہ سے گزرنے والے جہازوں اور ٹینکرز کو حفاظت فراہم کرنے کے لیے اپنی اپنی بحریہ کا استعمال کریں. ایک ایک کر کے تمام یورپی ممالک اس سے انکار کر چکے ہیں. جرمنی نے کہا کہ یہ ناٹ اے میٹر فار نیٹو، یعنی نیٹو کا معاملہ نہیں ہے. فرانس بھی یہ بات واضح کر چکا ہے کہ جب تک جنگ جاری ہے وہ اپنی بحریہ کو آبنائے ہرمز میں ڈپلوائے نہیں کرے گا. جرمنی اور فرانس کے علاوہ فن لینڈ، اٹلی، برطانیہ، نیدرلینڈز، لگزمبرگ، یونان، جاپان اور آسٹریلیا نے بھی اسی طرح اس معاملے میں انوالو ہونے سے انکار کر دیا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ٹرمپ کا جو خود برتاؤ رہا ہے ان ممالک کے ساتھ گزشتہ جب سے وہ سال سوا سال سے جب سے وہ دوسری دفعہ برسر اقتدار آئے ہیں وہ بہت اچھا نہیں تھا. مثال کے طور پہ یہ جو ٹیرف وار شروع ہوئی ہے، اس ٹیرف وار میں انہوں نے ہر کو رگڑنا چاہا ہے. لوگ انہیں بہت سی چیزوں سے منع کرتے رہے، انہوں نے کسی کی بات نہیں سنی، اور وہ جو خود وہ سمجھتے رہے، یا اب وہ اسرائیلیوں کے زیر اثر جو کچھ سمجھ رہے ہیں وہ اسی پر چلتے رہے. چنانچہ اب وہ ٹرمپ صاحب کا ساتھ دینے کے لیے بالکل قطعی تیار نہیں. جہاں تک امریکہ کا سوال ہے، امریکہ پر اب جو یہ جنگ ہے، ایران پر جو ان کی جنگ ہے، اس کے اثرات نمایاں وہاں بھی ہونا شروع ہو گئے ہیں کیا؟ دیکھیے اس کے دو پہلو ہیں، ایک تو معاشی پہلو ہے اور ایک سیاسی پہلو ہے. سیاسی پہلو تو یہ ہے کہ اس خطے میں اب امریکہ کی وہ قوت، وہ طاقت نہیں رہے گی، یہ اکثر مبصرین کہہ رہے ہیں. چنانچہ وہ جو کیونکہ اب خلیجی ممالک کو بھی یہ احساس بڑی تیزی سے ہو گیا ہے کہ امریکہ ہماری حفاظت نہیں کر سکتے، وہ آئرن ڈوم نہیں کر سکتے جس پر انہیں اعتقاد تھا، جس پر انہیں تکیہ تھا. تو انہیں اب کچھ نہ کچھ لوکلی، ریجنلی کرنا پڑے گا. پاکستان کا رول بڑھ جائے گا اور بڑھ سکتا ہے. شاید ہندوستان کا رول کم از کم یوئی کی حد تک شاید بڑھ سکتا ہے. لیکن اس کا جو معاشی پہلو ہے امریکہ پر بھی وہ تباہ کن ہے، اور ایک ایسے سال میں تباہ کن ہے جب مڈ ٹرم الیکشنز ہونے والے ہیں. ٹرمپ صاحب کی ریٹنگز بہت کم ہو گئی ہیں، ایران وار کے لیے جو سپورٹ ہے امریکن نے بہت کم ہو گئی ہیں. اس وقت آئل پرائسز ہیو گون اپ. آلریڈی ڈیزل کی پرائس لوگ کہتے ہیں کہ $5 تک پہنچ گئی ہے، جو کہ $3.5 کے آس پاس تھی جنگ سے پہلے. جو گیسولین کی پرائس ہے پیٹرول کی، وہ تقریباً $4 تک پہنچ گئی ہے، جو تقریباً 2.9 2.8 ہوا کرتی تھی بیفور دس جنگ. اس کا نتیجہ ڈاؤن دی لائن بھی آئے گا کہ گراسریز کی پرائسنگ بڑھے گی، ٹرانسپورٹیشن کی پرائسنگ بڑھے گی، ایئر فیئر بڑھیں گے، انفلیشن بڑھے گا، سپلائی چین امپیکٹ ہوگی. تو اس سے ٹرمپ صاحب کا نقصان ہی ہوگا، ان کا وہ فائدہ نہیں ہوگا جس کی وہ توقع لے کر کے اس جنگ میں کودے تھے.
دیکھیں حقیقت تو یہ ہے کہ اس وقت عملی طور پر اسٹریٹ آف ہارمز بند ہے. وہاں سے گزرنے والے جہازوں اور ٹینکرز کو ایران کی طرف سے میزائل اور ڈرون حملوں کا خطرہ ہے، اور ساتھ ساتھ ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ان کو یا تو انشورنس مل نہیں رہی یا پھر وہ بہت مہنگی ہو گئی ہے. ماہرین کہتے ہیں کہ یہ بندش جتنی طویل ہوگی تیل کی قیمتیں اتنی ہی بڑھیں گی، اور اس کی وجہ سے عالمی معیشت اور سیاست پر اثرات بھی. پروگرام کے آغاز میں ہم نے 2 سوال پوچھے تھے. آبنائے ہارمز کو کون کنٹرول کرتا ہے اور کیا اسے پوری طرح بند کیا جا سکتا ہے؟ اور جنگ جاری رہنے اور اسٹریٹ آف ہارمز کے بند رہنے کی معاشی اور سیاسی قیمت کیا ہو سکتی ہے؟ دونوں سوالوں کے جواب واضح ہیں. اس وقت عملی طور پر اسٹریٹ آف ہارمز پر ایران کا کنٹرول ہے. ایران طے کر رہا ہے کہ کون سے جہاز اس گزرگاہ سے بحفاظت گزریں گے اور کون سے نہیں. اور اس بندش کی معاشی قیمت اس خطے سے ہزاروں میل دور علاقوں اور ممالک میں آلریڈی محسوس کی جا رہی ہے، جہاں بچوں کے اسکول کالج سے لے کر دفاتر میں کام تک متاثر ہو رہا ہے. جہاں تک اس کے سیاسی اثرات کا تعلق ہے تو ماہرین کہتے ہیں کہ ایک طرح سے امریکہ اس وقت کافی تنہا نظر آ رہا ہے. اس کے روایتی اتحادیوں نے نہ تو ایران کے خلاف اس جنگ میں حصہ لیا اور نہ ہی آبنائے ہرمز کے معاملے میں اس کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں. ویسے تو صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہمیں بھی ان کی ضرورت نہیں، لیکن اب بھی یہ پوری طرح واضح نہیں کہ اس کے امریکہ اور ان ممالک کے تعلقات پر لانگ ٹرم اثرات کیا اور کتنے گہرے ہوں گے.